साल का और कोई 27-28 साल का नौजवान, कोई यसल कुरान हिफ्ज कर रहा है, कोई अम्पारा हिफ्ज कर रहा है। और कुछ तो हमारी 7 महीने पहले हमने दस्तारबंदी भी की थी, 8 ऐसे हाफिज जो जिन्होंने हिफ्ज किया हुआ था, 8 ऐसे हाफिज थे जिनकी हमारी यहाँ पे दस्तारबंदी हुई थी। यहाँ पे आने का मकसद ये है कि हम इनको कुरान के साथ साथ कुरान का फहम, तफसीर, तर्जुमा और कुरानिक साइनस, उस पे अब मॉडल एक तैयार करें और साथ साथ में इनको हम साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ्स, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी में एक स्कीम भी है, इन सब दारुलूमों को हम एम्पैनल करें। और जब तक कि हम इन दारुलूमों को जहां पे कुरान की सीख मिलती है, कुरान के हवाले से हिफ्ज होता है, कुरान के हवाले से तर्जुमा सीखने को मिलता है या तफसीर के हवाले से इनकी तरबियत होती है, पर उसके साथ साथ हम चाहते हैं कि यहाँ पे इनको दुनियावी तालीम भी दी जाए, इनको कंप्यूटर्स, इंजीनियरिंग, साइंस की तालीम भी दी जाए, क्योंकि ये जमाना है डिजिटल वर्ल्ड का। इस डिजिटल वर्ल्ड में इनको चाहिए कि अपने आप को दुनियावी तौर पर भी तालीम में ये बराबर हिस्सेदारी इनकी रहे और दीनी तालीम में भी ये एक ऊंचाई पर रहे। मुझे बहुत खुशी है और मेरे साथ मेरे भाई, मेरे पार्टनर भी, और हम जो ये समाजी इक्तिसादी मुहिम को लेके हम अभी एक कश्मकश में है, जुदोजहद में है, और इसके साथ साथ हम चाहते हैं कि इखलाकी तौर पे
معاشی طور پہ اور مذہبی طور پہ کتنی ہماری اور کرنے کی ضرورت ہے. اس میں ایز اسٹوڈنٹ ہم بھی کام کریں اور ان کی کمیونیکیشن ہم سینٹر تک, ان کی کمیونیکیشن کا مطلب ہے کہ جہاں تک ان کی اورینٹیشن کرنے کی ضرورت ہے, ان کو کنسلٹنسی کرنے کی ضرورت ہے جو یہ دارالعلوم چلا رہے ہیں, ان کو ہم ایز اے کنسلٹنٹ یہ بتائیں کہ اسٹیٹ لیول پہ, سینٹرل لیول پہ, منسٹری آف مائنورٹی میں بہت سارے ایسے سکیمز ہیں جو ان کے دارالعلوم کے انفراسٹرکچر کے حوالے سے, ان کے ایجوکیشن ماڈل کے حوالے سے, سائنس کے حوالے سے, کمپیوٹر نالج کے حوالے سے ان کو ایک اورینٹیشن ہو, تربیت ہو اور یہ سب ان سکیموں کا لابھ لیں. اٹس اوور ٹو بلال صاحب. بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ دیکھ کے جو چھوٹے بچے پریکٹس کر رہے ہیں, بہت خوشی ہو رہی ہے. ابھی ہم بھی کوشش کر رہے ہیں ان کو انگلش سکھائے اور کور ویلیو سکھائے جو آگے جا کے یہ دنیا سے کمپیٹ کرے, یہ بہت ضروری ہے.